हेलो एवरीबॉडी। आज आपसे बात हो रही है गैप अप के इस चैनल के ऊपर। गैप अप एक फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइज्ड रिसर्च इंस्टीट्यूशन है जो कि लोगों को एजुकेशन दे रहा है और बहुत अच्छा एनालिसिस अपना शेयर कर रहा है आप लोगों के साथ। आज हम बात करेंगे जिस सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ की, वो बुनियादी तौर पर यह है कि ट्रेडिंग क्या है। ट्रेडिंग के अंदर कौन सी चीज़ें हैं जो आपने मद्देनज़र रखनी है। सबसे पहले आपको फोकस होना पड़ेगा। आपने बराबर फोकस होना है अपने काम के ऊपर, अपने चार्ट के ऊपर, अपने नॉलेज के ऊपर, अपनी रिसर्च के ऊपर। आपको सब्र से काम लेना पड़ेगा। इंतज़ार अगर आप नहीं कर सकते तो यहाँ मत आइए, चूँकि मार्केट आप नहीं चला रहे। मार्केट बड़ी कैंडलें, बड़े बैंक, बड़े अदारे चला रहे हैं। और आपको अगर ट्रेडिंग करनी है तो आप क्यों फेल होते हैं, इसकी बुनियादी वजह आज तक बहुत कम लोगों ने जानने की कोशिश की है। क्योंकि ट्रेडिंग अकेले का काम नहीं है, एक शख्स का काम नहीं है, ये एक टीम का काम है। एक बड़े लेवल की टीम जिनके दरमियान अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो, जो मफादात से पाक, लालच से पाक होके सिर्फ फोकस होके अपने काम से पैशन रखते हुए काम करें, एक ऐसी टीम चाहिए होती है। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो आप इसको छोड़ दें। ट्रेडिंग के अंदर आपको ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढनी होती है, और इसके लिए आपके पास जो पहला असला चाहिए आपको, वो आपको अपनी एजुकेशन चाहिए, अपनी डेवलपमेंट चाहिए, अपनी रिसर्च चाहिए, अपना नॉलेज चाहिए जो आप शेयर करें। आप अपने आप को तेज करें। जैसे किसी दरख्त को काटने के लिए आरे को सबसे पहले उसको तेज किया जाता है। इसके लिए आपके पास एक अपना रिसर्च माइंड होना चाहिए, जिसके जरिए आप काम कर रहे हो। आपकी अपना ट्रेडिंग एनालिसिस होना चाहिए, अपना ट्रेडिंग सिस्टम होना चाहिए, ना कि आप दूसरों के सिग्नल लें। जब आप अपनी मर्जी की शादी, अपनी मर्जी का कंगा, अपनी मर्जी की लिपस्टिक करते, तो इतना बड़ा डिसीजन आप कैसे किसी के हवाले कर सकते हैं। आप जिस पेयर पे काम करते हैं उसी पे करें। आप सेलेक्ट करें आपने किन किन चीजों पे काम करना है, और फिर उससे इधर उधर ना हो। क्यों? एक स्पिरिचुअल रिलेशन बन जाता है पेयर के साथ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप प्रोफेशनलिज्म से बुलंदतर मेयार के हो के ट्रेडिंग में आए, कैजुअल अंदाज में ना आए। प्रोफेशनलिज्म भी बहुत छोटा काम है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि डॉक्टर डॉक्टर का ही काम करेगा, प्रोफेसर प्रोफेसरी का ही काम करेगा, एक वकील वकील का ही काम करेगा। बट ट्रेडिंग के अंदर ये है कि आपको बिहाइंड द ट्रेडिंग भी सोचना पड़ता है। तो यू मस्ट बी प्रिपेयर्ड योर सेल्फ। और अगर जो इम्पोर्टेंट बात है, जो लोग अक्सर गलती करते हैं कि मैं मेहनत करूंगा तो मैं फलां चीज में कामयाब होगा, दैट्स रबश। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि आइंस्टाइन ने कोई मेहनत नहीं की है, न्यूटन ने कोई मेहनत नहीं की है, इलियट ने कोई मेहनत नहीं की है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने नहीं कोई मेहनत की है, ना ही डॉ जॉन्स ने कोई मेहनत की है। इन्होंने कुर्बानियां दी हैं। मेहनत से उजरत मिलती है। कुर्बानी से आपकी पर्सनैलिटी की बहुत बड़ी ग्रोथ होती है, और फाइनेंस आपके पीछे भागता है, ना कि आप फाइनेंस के पीछे भागते हैं। फिर क्या फेलियर्स हैं, क्या रीजंस हैं, क्या काज हैं? बर्निंग डिजायर नहीं है लोगों के अंदर, एक आग नहीं लगी हुई है, ऐसे ही आ जाते हैं। कोई मेहनत नहीं करते, कोई जज्बा नहीं, कोई डिजायर नहीं, और उन बेचारों की डायरेक्शन भी नहीं, जो सबसे बड़ा मसला है। इकोनॉमिक डिसास्टर स्टार्ट फ्रॉम द थॉट, मोर वांट्स एंड लेस एफर्ट। यही वो बुनियादी वजूहात हैं जो ट्रेडिंग के अंदर जहर कातल है, और 98% लोग नाकाम है। ये एक चिल्ला है जो आपने काटना है। स्टॉक मार्केट के कवानीन कुदरत के कवानीन है। जो कुछ नेचर करती है, जो कुछ ह्यूमन बिहेवियर है, वही ये है।
جیسے نیوٹن نے کہا تھا سیب زمین پہ کیوں گرا، تو لا آف گریوٹی بنا. تو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اگر آپ ایک اچھے ٹریڈر بننا چاہتے ہیں، ایک اچھے ٹیکنیکل انالیسس بننا چاہتے ہیں، تو یو مسٹ سرچ دا نیچر. کیوں؟ ڈو تھیوری قدرت کے قوانین، فائبوناشی قدرت کے قوانین، ایلیٹ ویو قدرت کی تشریح، سپورٹ اینڈ ریزسٹنس. اگر آپ دیکھیں تو یہ کامن ہیومن بیہیویئر ہے کہ جس دن آپ صبح اٹھتے ہیں اگلے دن ویسے ہی اٹھتے ہیں، جو کچھ پرندے پہلے دن کرتے ہیں وہی کرتے ہیں. تو یہ جو کامن بیہیویئر ہے یہ چینج ہوتے ہیں. آج سے 15 سال پہلے جو انسانوں کا بیہیویئر تھا ٹیکنالوجی نے آج چینج کر دیا. لہٰذا پرانی اسٹریٹجی پر، کسی ایک اسٹریٹجی پر مت ٹکے رہے ٹریڈنگ کے اندر. یہی وہ غلطی ہے جو لوگ کرتے ہیں. کیا کرنا چاہیے؟ یاد رکھیے ایک ایک لفظ بہت امپورٹنٹ ہے. آپ کو ریسرچ مائنڈ ہونا پڑے گا ٹریڈنگ کے لیے. آپ کو کوچیبل ہونا چاہیے. یہ مت سمجھے مجھے سب کچھ آتا ہے، کہ آپ نے سمجھنا یہ ہے مجھے کچھ نہیں آتا، اور دوسروں کو سننا ہے اطمینان سے. فالوور ہوں. مارک ڈوگلس کو مت چیلنج کریں، ایلیٹ کے رولز کو مت چیلنج کریں، کیونکہ انہوں نے جو ریسرچ کی ہوئی ہے وہ قدرت کے قوانین کو اخذ کر کے اور کئی سالوں کی محنت شاقہ کے بعد یہ رولز بنے ہوئے. لہٰذا بی فالوور. اپنے رولز مت ڈیزائن کریں، آپ ناکام ہوں گے. ہمبل. آپ کو ہمبل ہونا پڑے گا. دولت اکثر دماغ خراب کرتی ہے. آپ نے اگر $5,000 سے $50,000 بنائے، یا $10,000 بنائے ہیں، یا $7,000 بنائے ہیں، یو آر اے ویری ڈینجرس. آپ ایک بم اور بارود ہیں. گہرا ٹریڈنگ جب پازیٹیو ہو تو 12ویں کی دفعہ نکل جائے مارکیٹ سے. بی ہمبل. مینٹر ٹیم آپ کے ساتھ ہونی چاہیے، انڈرسٹینڈنگ والی. دنیا کے اندر سب سے بڑا ریلیشن اگر کوئی ہے تو وہ انڈرسٹینڈنگ کا ہے. ماں اور بیٹے میں انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے. سیٹرڈے انجوائے کریں، کام نہ کریں. سنڈے کو انالیسس کریں ہر صورت. اپنے ٹریڈنگ سسٹم پر بلیو رکھیں. یہی وہ غلطی ہے جو ہم نہیں کر پاتے. یو مسٹ بی بلیو آن یور انالیسس. اور سب سے بڑی بات نالجیبل آپ کو ہونا پڑے گا. کیوں نالجیبل؟ کیوں؟ یہ ذرا چارٹ دیکھیں جو کہ 5 ویوز بنی ہوئی ہیں. پہلی ویو کے اندر وہی لوگ آتے ہیں جو نالجیبل ہوتے ہیں. وارن بفٹ، ایلون مسک، وہی لوگ آتے ہیں جو نالجیبل ہوتے ہیں. دوسری ویو میں بروکر لوگ آ جاتے ہیں. تیسری ویو میں بینک گھستے ہیں، اور بینکوں کے فالوور جو ہوتے ہیں وہ گھستے ہیں چوتھی ویو میں. 5ویں میں پبلک گھستی ہے، اور وہاں نالجیبل لوگ باہر نکل آتے ہیں. یہی ساری سٹوری ہے ہر بزنس کی. اگر آپ سکسیسفل ہونا چاہتے ہیں تو بی نالجیبل. روک دیجئے کون سی چیزیں. یہ پارٹ ٹائم جاب نہیں ہے، یہ فل ٹائم جاب ہے. یہ کسی سوتن کو برداشت نہیں کرتا یہ کام. یہ بات یاد رکھنی ہے آپ نے. اور آپ نے مغرور نہیں ہونا. آپ نے سادہ عاجز اس مارکیٹ میں ہو کے چلنا ہے، چونکہ یہ مارکیٹ آپ کی گردن کاٹ دے گی اگر آپ نے ایسا سوچا بھی تو. اور آپ کو جرت مند ہونا پڑے گا اس مارکیٹ میں. خوف زدہ نہ ہو، علم بڑھائیں اور خوف پہ فتح پائیں. لالچی انسان تو کہیں بھی نہیں برداشت ہوتا، یہاں تو بالکل ہی نہیں ہوتا. یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے. کیجول انداز آپ نے نہیں اپنانا ہے. آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو شیئر ضرور کریں، چینل کو ضرور لائک کریں، بیل کو کلک کریں تاکہ اگلا کوئی بہت بڑا اہم لفظ آپ تک پہنچ سکے. لیکن چینل کو آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے، کیونکہ یہ کام بہت محنت سے ہوتا ہے، آپ کے لیے بنتا ہے. ہمارے انالیسز آپ کو ملیں گے ظاہر ہے دنیا کے سب سے بڑے اڈے پر، ٹریڈنگ ویو پر، گیپ اپ 69 کے نام سے. جڑے رہیے گا، کیونکہ آپ جڑے رہیں گے تو آپ زیادہ سے زیادہ سمجھ پائیں گے.